औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है? ठीक है। अच्छा जी, तो सब रेडी क्लास के लिए? जी बाजी। जी अल्हम्दुलिल्लाह। ओके, ठीक, सही। अच्छा जनाब, शुरू करते हैं। आज हमारा नया टॉपिक है, और टॉपिक क्या है? पिछली बार हमने पढ़ा था इस्मुल मफूल, और आज हम पढ़ रहे हैं इस्मुल ज़र्फ, राइट? जी चल, इसमें थोड़ी सी तमहीद बांध देती हूँ पहले। एक होता है इसमें ज़र्फ, और एक होता है, दूसरी चीज क्या होती है? ज़र्फ। ज़र्फ। जैसे आपका होता है ना फाइल और इस्मुल फाइल, इसी, और मफूल होता है और इस्मुल मफूल होता है, तो उन दोनों में क्या फर्क होता है उसको जरा ज़हन में लाएं कि फाइल क्या होता है और इस्मुल फाइल क्या होता है, और फिर मफूल क्या होता है और फाइल का इस्मुल मफूल। फाइल फाइल का हमेशा कोई जो वजन है नहीं वो होता। सॉरी, जी आप बोले। नहीं बोले नुसरत। फाइल का कोई वजन नहीं होता, जबकि इसम फाइल का वजन होता है। और फाइल जो है वो सिर्फ मरफू होता है, लेकिन इसम फाइल जो है वो मरफू, मंसूब और मजरूर हो सकता है। शुक्र है आपने एक्सेप्ट किया। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। जी अच्छा जी, मैंने इसको काफी काफी मुझे मेहनत करना पड़ी, लेकिन कर लिया हो आपने गया। कि वो मरफू भी हो सकता है। फाइल से यही होता है ना कि वो मरफू होता है, हमारे ज़हन में तो जी यही पैदावार है ना हमारी, कि वो हाँ, मरफू होता है, लेकिन वो मंसूब भी हो सकता है, वो हस्बे ज़रूरत मजरूर भी हो सकता है, और वो जी खास वजन पे आता है। वजन तो ठीक है, इस्मुल असल फाइल। चीज वही है, इसका वजन देखना असल चीज वही है, उससे हाँ, पता अभी आप चलता मफूल का बता दें ताहिरा, मफूल क्या और इस्मुल मफूल में क्या फर्क होता है? है। जी उसमें भी यही होता है कि इस्मुल मफूल जो होता है वो मोल्ड पर होता है, और हम्म, जो है मफूल का कोई वजन नहीं होता। और हम्म, मफूल जो है हमेशा जो है वो नसब में होता है, जबकि इस्मुल मफूल जरूरत के हिसाब से जो है वो हम्म। रफा, नसब और जर तीनों में से किसी में भी हो सकता है। बिल्कुल सेम डेफिनेशन है, ठीक है। जी सेम डेफिनेशन है। बिल्कुल वही डेफिनेशन यहाँ भी काम करेगी, यहाँ सही। पर भी यही वाली काम करेगी। जर्फ क्या होता है? जर्फ जो होता है उसका कोई वजन नहीं होता। फौका, तहता, है ना, जितने भी आप नाम ले जी लें, हम्म। अलान, यौम, लैल, ठीक है ना, ये सब क्या अस्पा। है? ये सब जर्फ है। अच्छा, अब जर्फ जो, हाँ, इसम जर्फ नहीं है, ये अलिफ लाम जो लगा हुआ है ना, इसको हटा दें, और इसम को भी हटा दें। सिर्फ जर्फ, यानी अलिफ लाम को हटा दें बीच में से, ठीक है ना। इस्म जी जर्फ और इस्म जर्फ में क्या फर्क है? इस्म दोनों हैं तो इस्म ही है, नाउन ही है ना, जी है ना। जर्फ होता तो नाउन ही है ना। तो इस्म जर्फ और जी बिल्कुल। इस्म जर्फ में ये फर्क है कि जर्फ जो होता है वो किसी भी वजन पे हो सकता है। यानी वजन का मतलब ये है कि कुछ भी बन के आ सकता है, सिर्फ जमीर नहीं बनेगा। जमीर नहीं बनेगा जर्फ, जर्फ कभी जमीर नहीं होता। जबकि फाइल और फाइल और मफूल जो होते हैं वो जमीर भी बन के आ सकते हैं, है ना। जो फाइल होते हैं, फाइल की बात कर रही हूँ, और मफूल की बात कर रही हूँ, वो जमीर बन सकते हैं ना। मरफू जमीर होगी तो फाइल बन जाएगी, मंसूब जमीर बिल्कुल होगी तो वो बिल्कुल मफूल बन जाएगी। बिल्कुल। हाँ लेकिन जर्फ जो होते हैं, जर्फ, इसमें जर्फ की बात नहीं कर रही, जर्फ जो होते हैं वो जमीर नहीं बन के आ सकते। वो जर्फ ही होते हैं, वो नौ नहीं होते हैं, उनकी जगह जमीर इस्तेमाल नहीं होती। ये बात सही। क्लियर हुई? हाँ। अब जर्फ हम्म। जो होते हैं वो मबनी ज्यादातर मबनी बर फतह होते हैं, यानी उनके ऊपर जबर आती है, जर्फ के ऊपर जबरदस्त। ज्यादातर जबर आती है। लेकिन मबनी बर दम्मा भी हो सकते हैं, मबनी बर कसरा भी हो सकते हैं, जैसे अमसी है ना, और हैसु है, वो मबनी है, मबनी बर दम्मा है। अल आन है, मबनी बर फतह है। लेकिन ज्यादातर क्या होते हैं, फतह के साथ ही मबनी होते हैं, ठीक है। लेकिन एक ज़र्फ ऐसा है जो कि आपका मजरूर भी हो जाता है, मरफू भी हो जाता है, मंसूब भी हो जाता है। वो कौन सा है? ज़र्फ की बात करेंगे, उसमें ज़र्फ की बात नहीं करेंगे। एक ज़र्फ ऐसा तांता। है जो कि नहीं, हाँ वो तो हो ही जाता है ना, वो लगने से पीछे से हो ही जाते हैं। लेकिन एक वो एक ऐसा ज़र्फ है जो कि तीनों हालतों में आता है, और वो है कब्ल।
और कबला और बादा, ये भी मफ्तू ही होते हैं, ठीक है, ये भी मफ्तू ही होते हैं कबला और बादा। लेकिन ये क्या होता है, जब इसके पीछे मन आता है, मिन आता है, तो ये क्या हो जाता है, मिन कबली, है ना, मिन कबली। और मिन बादी भी हो जाता है। मिन बादी और कबली कब होता है, जब इसके आगे मुजाफ इलैह होगा, ठीक है। तो जेर कब आएगी, जब इसके आगे मुजाफ इलैह भी लगा होगा, चाहे वो जमीर हो चाहे वो कोई नाउन हो। ये तो हरफ जर से नहीं होगा, जार मजरूर नहीं बनेगा। हाँ, मिन हरफ जर आएगा ना तो वो जेर ले लेंगे ना ये दोनों, लेकिन जेर कब लेंगे, जब आगे मुजाफ इलैह दोनों का मौजूद होगा। लेकिन अगर मुजाफ इलैह मौजूद नहीं होगा तो इनके ऊपर दम्मा आएगा, मिन आएगा लेकिन फिर भी इनके ऊपर दम्मा आएगा, सही। मिन के बावजूद दम्मा आएगा। होते तो ये मबनी पर फतह ही है, ठीक है, लेकिन मिन आने से इनके नीचे जेर भी आ सकती है, और जेर उस सूरत में आएगी जब आगे मिन कबलू का मुजाफ इलैह भी होगा, बादू का मुजाफ इलैह भी होगा, तब इनके नीचे जेर आ जाएगी मिन की वजह से। लेकिन अगर मुजाफ इलैह मिसिंग है तो इनके ऊपर दम्मा आएगा। ये बात पहले हमने पढ़ी हुई है, कोई नई बात नहीं है, जी जी। सही है ना। कबलू बादू भी कुरान में आपने पढ़ा है, कबली बादी भी बादी भी पढ़ा है, जब उनका मुजाफ इलैह होता है तो मिन की वजह से इनकी जेर आ जाती है, और ये कबला और बादा भी इस्तेमाल होते हैं, ठीक है, तीनों हालतों में। इसी तरह आपने तहता की बात की, फौका की। अब तहता जो होता है ये भी आपका तहती हो सकता है ना, तहती शजरती, है ना, जी हाँ। है ना, हम पढ़ते हैं ना, मिन तहती शजरती, इस तरह पढ़ते हैं ना। तो या फिर इसके ये भी हो सकता है, होता जबर के साथ है लेकिन जेर के साथ। तो कुछ जो हैं गिनती के एक दो जो हैं वो जो है मौरब होते हैं, बाकी सब जो होते हैं मबनी बर फतह होते हैं, उनके ऊपर जबर ये आती है। एक दो जैसे अभी ये सामने आ गए ना, कबलू और तहता भी आ गए, तहती हो जाता है। यौमा जो होता है, यौम भी है आपको पता है ना, ज़र्फ की दो किस्में होती है ना, ये भी ज़हन में रखना है, भूलना नहीं है। कबला बादा ज़र्फ़ ज़मान टाइम और के ज़र्फ़ लिए, मकान। कबला बादा टाइम के लिए, ये जगह के लिए, ये ज़र्फ मकान है। यौमा अल आना ये ज़र्फ ज़मान है सारे, ठीक है। तो बहरहाल ज्यादातर मबनी बर फतह होते हैं, लेकिन मबनी बर दम्मा जैसे हैसु है, मबनी बर कसर जैसे अमसी है, तो ये आ जाते हैं इस तरह से भी। आपने कत्तू भी पढ़ा है, कत्तू, कत्तू पढ़ा है ना, कितुन नहीं, कत्तू भी पढ़ा है आपने, माजी के लिए यूज होता है, पास्ट के लिए, ठीक है। ये भी सारे क्या होते हैं, ये ज़र्फी होते हैं, और ये भी मबनी बर दम्मा है, ये भी चेंज नहीं होता। तो ये इस तरीके से होते हैं, और ये सारे ज़र्फ होते हैं। अब आते हैं इस्मो ज़र्फ की तरफ। बाजी इस्मो ये जो ज़र्फ क्या मिन है? कबलू, बाजी एक क्वेश्चन है, ये मिन हम्म कबलू और मिन बादू ये सिर्फ इसी जर्फ के साथ है, या जब भी किसी जर्फ के वो इसके साथ लगेगा हरफ जर तो जो है, और नहीं हुआ उसके बाद मुदाफ हो जाए तो सब पे ये दम्मा आएगा? ये मिन के साथ ही आता है ना, मिन के साथ ही आता है, मिन के साथ कोई ठीक भी है। आ जाए? हाँ, मिन के साथ ही आते हैं, जो भी आते हैं मिन के, या फी तहत शजरती है ना, इस तरह से हो सकता है। तो ये तो जो ऊपर वाला है ना, ये तो मिन के साथ ही आता है और किसी के साथ नहीं आता। सही। मिन कबल या मिन बादू या मिन कबली ही, है ना, मिन कबली का। तो जब आपका कबली का होगा, मुदाफिल लगेगा, तब जेर आ जाएगी। अगर का हटा दिया गया बीच में से तो कू मिन मिन कबलू हो जाएगा, और अगर मिन भी नहीं लगा हुआ तो कबला होगा, सही है। जी नॉर्मल हाल में तो कबला और बादा होते हैं ना, जी जी बिल्कुल। मिन लगने से कबली हो जाते हैं अगर मुजाफिल भी लिखा हुआ है तो, ठीक है। अगर मुजाफिल नहीं लिखा हुआ तो फिर कबलू हो जाएगा, बादू हो जाएगा। तीनों सूरतों में कुरान में आता है। तो ये बहरहाल सारे ज़र्फ थे, ठीक है। अभी तक हम इसमें ज़र्फ के ऊपर नहीं गए, वो अभी पढ़ेंगे। इसमें इसमें ज़र्फ जो होता है ये आपका मुश्तक होता है, और मुश्तक जो इसम होता है वो हमेशा किसी वजन पर आता है, मोड़ पर होता है। मोल्ड पर होता है, ठीक है ना। अब आप पढ़िए इसको, कोई इस्मुल सवाल ज़र्फ। है तो कर लें यहाँ पे, अभी डाउट तो नहीं होना चाहिए, मेरा इतना एक्सप्लेन कर दिया, चलो।
اسم الظرف ایسا اسم مشتق جو کسی کام کے ہونے یا کرنے کا وقت یا اس کی جگہ کا مفہوم رکھتا ہو. اگر کام کے وقت اور زمانے کو ظاہر کرے تو ظرف زمان، اور اگر کام کرنے کی جگہ کا مفہوم دے تو ظرف مکان کہلاتا ہے. ظرف مکان کہلاتا اچھا ایک سیکنڈ. ایسا اسم مشتق، مشتق ہوتا ہے ڈیرائیوڈ ناؤن. ڈیرائیوڈ ناؤن ایک ہوتا ہے جامد. جامد ہوتا ہے ڈیرائیوڈ نہیں ہوتا ہے، نہ وہ کسی سے بنتا ہے نہ آگے اس سے کوئی بنتا ہے، بس وہ ایک ڈیرائیوڈ نہیں ہوتا. ڈیرائیوڈ ہوتا ہے مشتق. مشتق پیش کے ساتھ ہوتا ہے. ایک دفعہ غلط یاد کر لیں گے نا پھر ساری زندگی وہ اسی طرح ہوتا رہے گا. تو اسم مشتق جو کسی کام کے ہونے یا کرنے کا وقت یا اس کی جگہ گزار کرتے ہیں. ڈیفینیشن وہی ظرف والی ہے لیکن ساتھ کیا لگ گیا ہے، مشتق ہے یہ، کیونکہ یہ خاص وزن پر ہے. یعنی یہ کسی سے بنا ہوا ہے، ڈائی کے اوپر بنا ہوا ہے. ٹھیک ہے، یعنی جیسے اسم الفاعل اور مفعول ڈائی پہ بنے ہوئے تھے. اگر کام کے وقت یہ آپ کو پتہ ہے کہ ظرف زمان تو ظرف مکان کہلاتا ہے. آگے پڑھی. ثلاثی مجرد سے اسم الظرف بنانے کا طریقہ. ثلاثی مجرد سے اسم الظرف بنانے کے لیے 2 وزن استعمال ہوتے ہیں. نمبر 1 مفعلو، ڈبل ہے، مفعلن، ہاں ڈبل ہے. مفعلن اور مفعلن. یعنی تنوین آ رہی ہے اس کے اوپر. ٹھیک ہے، وہ مبنی بر فتح ہوتے ہیں، مبنی بر ضمہ ہوتے ہیں. اور مبنی بر کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ مبنی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو ان کو حرکت مل گئی بس وہی ہے. یعنی دمہ مل گیا ہے تو دمہ ہی رہے گا، اس کے نیچے زیر نہیں آ سکتی، زبر نہیں آ سکتی. اور فتح جیسے الآن ہے تو الآن ہی رہتا ہے نا. صحیح ہے، لیکن تحتہ جو ہے وہ کیا ہے، وہ زیر بھی لے لیتا ہے. تو یہ مبنی بر نہیں ہے. قبلہ بعدہ بھی اسی طرح مبنی بر نہیں ہے، وہ مورب ہے، وہ چینج ہوتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے، مبنی بر وہ ہوتا ہے جیسے کتو کا میں نے بتایا، وہ کتو ہی رہے گا. حیثو حیثو ہی رہے گا، اس کو زبر نہیں آئے گی، زیر نہیں آئے گی. ٹھیک ہے، چاہے پیچھے کچھ بھی آتا رہے اس نے نہیں چینج ہونا، وہ ویسے ہی رہے گا. لیکن اسم و ظرف کیا ہوگا، یہ وہی بات کہ ایکسیپٹ کر لیں ابھی سے کہ یہ یہاں تنوین بھی آ سکتی ہے، اس پہ 2 زبر بھی آ سکتے ہیں، 2 زیر بھی آ سکتے ہیں، الف لام بھی آ سکتا ہے، پھر ایک پیش اور ایک زبر ایک زیر آ. اور یہ وزن پہ ہوتے ہیں. سب سے پہلے بات یہ کہ یہ وزن پہ ہوتے ہیں، مفعلن اور مفعلن. اب دونوں میں کیا فرق ہے؟ ایک میں زبر آ رہی ہے اور ایک میں زیر آ رہی ہے، لیکن یہ ثلاثی مجرد سے ہیں، یاد رکھیں یہ وزن. اور یہاں پہ زبر آ رہی ہے، پیش نہیں آ رہی، کیونکہ ہم نے اس سے ملتا جلتا ایک وزن پڑھا تھا ثلاثی مزید میں اسم الفاعل اور اسم المفعول کا. اسم الفاعل اور اسم المفعول کا منزلن منزلن ہے نا، مفعلن اور مفعلن. جی بالکل. ہاں، تو اس میں شروع میں پیش آتی ہے، بس یہ فرق ہے. باقی اس میں بھی ایک میں زیر آتی ہے، مفعول میں زبر آتی ہے اور اس میں زیر آتی ہے، فائل میں زیر آتی ہے. بالکل، فاعل میں زیر آتی ہے. اس کے 2 صرف ایک اپنے دمے وزن کا ہیں. جو یہ ہے زبر جب بھی زبر کے ساتھ کچھ دیکھیں نا اور اس وزن پہ آ رہا ہے مفعلن یا مفعلن، تو یہ آپ کا ظرف ہوگا قرآن مجید میں. ٹھیک ہے، اب کوئی بنائیے وہ لفظ جو بنتے ہوں زبر سے یا زیر سے، جو بھی آپ کو آسان لگتے ہیں بنائیے. اسم و ظرف بنائیے. اچھا، اس کے ساتھ الف لام ضرور لگے گا. ظرف کے ساتھ اسم ظرف کے ساتھ الف لام نہیں لگتا، لیکن یہ ہم اسم و ظرف پڑھیں تو آپ دیکھ رہے ہیں اس کے پر الف لام بھی آ رہا ہے. جیسے ہم نے اسم الفاعل اور اسم المفعول پڑھا ہے نا، الف لام کے ساتھ پڑھے نا، اسی طرح یہ بھی ہے. اگر صرف اسم ظرف بولیں گے جیسے اسم ظرف میں نے یہاں پہ لکھا ہے، تو وہ ہوں گے جو کہ وزن پہ نہیں آتے. چلیں صحیح. کوئی لفظ بنائے نا، مفعلن مفعلن سے کوئی وزن بنا لیں. چلیں کوئی لفظ بنا لیں جو کہ ظرف ہو، ظرف زمان ہو یا ظرف مکان ہو، دونوں میں سے کوئی. مسجدن. مسجدن ہاں مسجد، ہاں مسجدن ہوتا ہے. اور مکتبن مفعلن سے بالکل مکتبن ہوتا ہے. آپ لوگوں نے پڑھا ہے مکتبن، مدرسے کو بولتے ہیں، ڈیسک کو بولتے ہیں، سوری. مکتبتن
اب جب اس کا آپ مفعلتن کے وزن پہ بنائیں گے تو مفعلتن سے مکتبتن بن جائے گا، یعنی گولتا بھی آ سکتی ہے کیا کہ ان کے مونس بھی ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا. مسجدن کوئی تو مونس ہوتی ہی نہیں نا، لیکن مکتبتن لائبریری کو کہتے ہیں وہ بھی مکتبن کی مونس نہیں ہے، مونس نہیں ہے وہ. ہاں مغربن مشرقن یہ سارے ہیں. اور اسی طرح مرکدن، مرکد ہاں مرکد سونے کی جگہ، قبر ہے نا. چلیں آگے پڑھتے ہیں انشاءاللہ، پھر آپ کو سمجھ جائے گی آگے مثالیں آئیں گی. جن ابواب کے مضارع میں عین کلمہ پیش والا یا زبر والا ہو، ان ابواب سے اسم الظرف عام طور پر مفعول کے وزن پر بنتا ہے. اور جب ابواب کے مضارع میں عین کلمہ زیر والا ہو، ان سے اسم الظرف ہمیشہ مفعول کے وزن پر بنتا ہے. اب انہوں نے اس کا کر دیا آسان. ہاں اب دیکھیں دربا مضارع کی بات کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، ماضی کی بات نہیں کر رہے. جن ابواب کے مضارع میں عین کلمہ پیش والا ہو یا زبر والا ہو، ٹھیک ہے. اب یہ کون سے باب ہوتے ہیں زبر والے؟ باب فتحہ میں ہوگا اور باب نون ہوگا، باب نصرہ ہوگا. نہیں نصرہ نہیں ہوگا، نون والا پیش والا ہوگا نا. سمیہ ہاں عین کلمہ، ہاں نون والا اور سمیہ، بس یہ والے جو ہیں ان کے بنیں گے مفعول کے وزن پہ. باب فتح، باب نصر ینصر، باب سمیع یسمع. اور تو کسی کا نہیں ہوتا نا زبر والا اور پیش والا. کروما بھی ہوتا ہے لیکن کروما سے مفعول نہیں بنے گا، کیونکہ لازم فعل کا نہ مفعول ہوتا ہے نہ یہ ہوتا ہے. تو یہ 3 باب بتائے. اچھا اس کے بعد وہ کہہ رہے ہیں کہ مضارع پر عین کلمہ زیر والا ہو تو وہ تو باب دربا ہوتا ہے نا. باب دربا جی. اور تو کوئی نہیں ہوتا. حاسبہ ہوتا ہے لیکن وہ تو اتنا یوز ہی نہیں ہوتا نا. مضارع کے اندر تو پھر نہیں آتا نا اس میں یحسبو. ہاں اس میں بھی یحسبو آتا ہے تو زبر تو نہیں آتا. لیکن یہ کہہ رہے نا کہ عین کلمہ زیر والا ہو تو آ سکتا ہے نا، مضارع کی بات کریں نا. تو اس سے اسم الظرف ہمیشہ مفعول کے وزن پہ بنے گا. اس سے مفعول بنے گا 3 ابواب سے، یعنی یہ زیادہ بنتا ہے. یہ کیا ہوتا ہے؟ یہ زیادہ بنتا ہے اور یہ والا کم بنتا ہے زیر والا. اب عین کلمہ زیر والا ہو تو پھر اب بنانے کا طریقہ بھی انشاءاللہ ہم سیکھ لیں گے. تو یہ مفعول کے وزن پہ بنے گا. اچھا جی آگے آپ کا کیا ہے؟ اس کے بعد کہہ رہے ہیں مثلاً یوں کہہ سکتے ہیں جبکہ باقی جی مختصراً یوں کہہ سکتے ہیں کہ ثلاثی مجرد ابواب میں باب دربا اور باب حسیبہ سے اسم الظرف ہمیشہ مفعول کے وزن پر بنتا ہے، جبکہ باقی ابواب سے عموماً مفعول کے وزن پر بنتا ہے. کچھ مفعول کے وزن پر بھی بنتے ہیں. اب انہوں نے بتایا ہے مفعول کے وزن پہ، جیسے مکتبن، منظرن، مرقدن، مشربن، مطلعن، مسکنن. اور مفعول کے وزن پہ مجلسن، منزلن، مرجعن، مسجدن، مشرقن، مغربن. اگر کوئی کام کس سے بنے ہیں؟ باب دربا سے بنے ہیں جی. یعنی انہوں نے 2 باب نکال دیے زیر والے اور باقی سب سے انہوں نے کہا ہے کہ آپ مفعول کے وزن پہ بنا لیں. 2 باب جو ہیں انہوں نے باب دربا اور حسیبہ ان سے بولا ہے کہ مفعول کے وزن پہ بنیں گے، اور باقی سب جتنے 4 ابواب ہیں وہ مفعول کے وزن. ٹھیک ہے. اگر کوئی کام کسی جگہ بکثرت ہو تو اس کا اسم الظرف مفعلتن کے وزن پر آتا ہے. یہ وزن صرف ظرف مکان کے لیے استعمال ہوتا ہے. مفعلتن، مدرستن، مطبعتن، مزرعتن، مقبرتن، مکتبتن. تو آگے اسم اگر کوئی کام کسی جگہ بکثرت ہوتا ہو تو اس کے لیے اسم ظرف مفعلتن کے وزن پہ آتا ہے، اور یہ زیادہ تر ظرف مکان کے لیے استعمال ہوتا ہے. مفعلتن کا وزن ظرف مکان میں آئے گا، جیسے آپ کا مدرسہ. مطبعتن کیا ہوتا ہے؟ جہاں پہ طباعت ہوتی ہے یعنی پرنٹنگ وغیرہ ہے نا.
प्रिंटिंग वगैरह होती है, क्या होता है। जी अच्छा, उसके बाद मजरातुन यानी खेती बाड़ी जहाँ पे होती है, खेत। खेती बाड़ी मकबरतुन, ठीक है, जहाँ पे जहाँ पे कब्रें वगैरह दफनाते हैं। होती है। हाँ मकतबतुन लाइब्रेरी, जहाँ पे बहुत ज्यादा पढ़ाई होती है, किताबें बहुत ज्यादा हो। पढ़ाई होती है। ठीक है, तो ये समझ आ गई, थोड़ा सा इसको करना पड़ेगा कि मफलतुन जो होता है वो सिर्फ आपका किससे आता है, ज़र्फ़ मकान से आता है ये वजन, यानी वो जगह ज़र्फ़ मकान होगी, ज़र्फ़ ज़मान नहीं हो मतलब जहाँ सकती। पे बहुत ज्यादा जिसका इस्तेमाल होता हो ना, या बहुत ज्यादा हाँ, वो काम, आ जैसे जाए, मदरसे में रोज जाते हैं बिल्कुल और बिल्कुल जो है बिल्कुल। खेत पे भी मकतबत, रोज जाता है खेती हर बाड़ी, जो है। किसान भी अपने खेतों में जा रहा होता है। हम्म, अच्छा, आगे चलते हैं। इस्म ज़र्फ़ ख्वा मफ़अलुन के वजन पर आए, पढ़े। इस्म ज़र्फ़ का मफ़अलुन के वजन पर आए, मफ़इलुन के वजन पर आए या मफ़अलतुन के वजन पर आए, इनकी जमा मुकस्सर ही इस्तेमाल होती है, जिसका वजन मफ़ाइलु है जो गैर मुनसरिफ है। हम्म, तो तीनों वजन पे, मफ़ाइलु। तीनों जो वजन है, मफ़अलुन हो या मफ़इलुन हो या ये हो मफ़अलतुन हो, ठीक है, मफ़अलतुन हो। जो सिर्फ मकान के लिए है। ये तो दोनों के लिए ना, मकान और जमान के लिए, ये सिर्फ मकान के जी, लिए। ये सिर्फ तो मकान उनकी के लिए। जमा मुकस्सर ही इस्तेमाल होती है, ठीक है। सबकी जमा जी मुकस्सर आएगी और वो मफ़ाइलु के वजन पे आएगी। मसाजिदु, मनाजिरु, मनाजिरु, मकातिबु, ये सब मकातिबु, मजारिसु, मजालिसु, मशारिकु, मगारिबु, मसाकिन, मसाकिनु। यानी मफ़अलतुन पे जो लफ्ज आ रहे थे उनका भी वही आ रहा है, मफ़ाइलु वही आ रहा है। और जो मगरिब मगारिब है ना, मशारिक, मशरिक मशारिक, मस्कन का मसाकिन, जेर से ही आ रही है, मफ़ाइलु के वजन पे आ रही है। इन्होंने मफ़ाइलु का वजन नहीं बताया, आगे सिर्फ बताएंगे। मफ़ाइलु का। नहीं, मे बी। अच्छा, आगे पढ़िए। कुछ इस्मुल ज़र्फ़ मिफ़आलुन के वजन पर भी आते हैं, इस तरह वक़ाता रूट वर्ड से मीक़ातुन, वआइंदा से मिआदुन, वज़ाना के वजन से मीज़ानुन, हाराबा से महराबुन और हमजा जा नून से मिज़ानुन। हमजा नून जा से क्या क्या लफ्ज बन सकता है, हमजा जाल नून से अजान भी बन सकता है। अच्छा, बहरहाल, और तो ये जान मिफालुन के वजन पे आ रहे हैं सारे। अब इनमें चूंकि सब में क्या आ रहा है, किसी में हमजा आ रहा है, एक ये वाला सही है, हाराबा वाला ये, बाकी सारे ये अरफेलत वाले और हमजा वाले हैं। तो उससे देखें प्रीत वो वाले मिकात हाँ। कैसे बना है फिर, है ना, मियाद कैसे जी बना है। और वादा से मियाद बन गया, वजन से मीजान। मेराब जो है वो मिफालुन के वजन पे, ये भी मिफालुन के वजन पे ही है सारे, बट चूंकि अरफेलत है तो वहां पे चेंजिंग हो जाती है। सही है। जी और ये वाला जो है हमजा जानुन में जानुन, अब इसका पता नहीं मतलब क्या है, देखना पड़ेगा डिक्शनरी में, हमजा जानुन से। अच्छा, आगे पढ़िए। आगे मीजान तो है नहीं है, सुलासी। मीजान तो ये है ना वजन से, ये तो हमजा उसमें जो जाल याद नून आता है। है। ये तो ना चल, अजान देने की जगह तो नहीं नहीं नहीं? वो तो मेरा भी होती है, मेरा में ही होती है, नहीं आओ, चले देख लेंगे इसको, कोई बात नहीं, एक आध नाम भी आया तो सर को फोन सुलासी करते हैं, मैसेज करते हैं। सुलासी मजीद फी से इस्मुल ज़र्फ़ बनाने का तरीका। मजीद फी से इस्मुल ज़र्फ़ बनाने का कोई कायदा नहीं है, बल्कि मजीद फी से बनाए गए इस्मुल मफ़ूल को ही इस्मुल ज़र्फ़ के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है और फैसला सयाक़ व सबाक़ से किया जाता है। इस अच्छा, तरह इसको दखला को दोबारा पढ़ लेते हैं। मजीद फी की बात हो रही है अभी, ठीक है, पहले अभी तक सुलासी मुजरत की बात हो रही थी, ये सारे जितने बने थे ना वो मुजरत। अब मजीद फी से इसम ज़र्फ बनाने का कोई कायदा नहीं है, कोई कायदा नहीं है, यानी कोई वजन ही नहीं है। कायदा का मतलब होता है कि उसका कोई वजन नहीं है, कोई डाई नहीं है, कोई मोल्ड नहीं है उसका, बल्कि मजीद फी से बनाए गए इस्मुल मफूल, जो आप मजीद फी से इस्मुल मफूल बनाते हैं ना, मुतअद्दी अफ़ाल का, है ना, जी उन्हीं का जी इस्मुल मफूल बनता है ना, मुतअद्दी का ही बनता है, को ही इस्मुल ज़र्फ के तौर पे, यानी वो इस्म मफूल जो होगा वही आपका इस्म ज़र्फ भी होगा।
اور یہ فیصلہ پھر کیسے کریں گے کہ مفعول بن رہا ہے یا آپ کا اسم ظرف بن رہا ہے؟ تو اس کا فیصلہ سیاق و سباق سے کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اب جیسے جی دخلہ ہے تو یہ کیا بن جائے گا باب فعل سے. مدخل. اب مدخلن یہ مفعلن کے وزن پہ مفعول ہے نا. جی باب فعل سے علامت مفعلن کے مضارع وزن ہٹا پہ. کے میم ممدودہ لگانا ہے، دمہ لگانا ہے، اور آخر جو میں ہے پیش وہ لگا یہ دیں. مفعول ہے تو زبر آئے گا آئین کلمے کے اوپر، اور جو ہے آخر میں تنوین آئے گی. یہ آخر ہوتا میں تھا. تنوین دو پیش آ جائیں گی. ٹھیک ہے. اور پھر یہ بھی یاد رکھیں کہ مدخلن بھی بن سکتا ہے مدخلن بھی بن سکتا ہے. جب تنوین جی آ جاتی ہے نا تو تینوں حالتیں ہو تینوں جاتی ہیں. ہفتے لے سکتے ہیں. مخرجن. ٹھیک ہے. اب یہ مفعلن کے وزن کیونکہ یہ اخرجہ ہوتا ہے نا. جی اخرجہ سے جب آپ بنائیں گے تو مخرجن بنے گا مفعلن کے وزن پہ مفعول کے وزن پہ. لیکن اگر آپ خرجہ ثلاثی مجرد سے داخلہ سے بناتے ہیں تو وہ الگ بنے گا. اس میں یہاں پیش نہیں آئے گی. جی اس میں مدخلن یا مدخلن بنے گا نا ثلاثی مجرد سے. یہاں پر پیش جو آئے گی وہ ثلاثی مزید سے ہی آئے گی کیونکہ اسم المفعول جو ہوتا ہے اسی طرح بنتا ہے میم پہ پیش اگر لگانے مجرد سے. سے بنے گا تو پھر آئین کلمے پہ پیش ہوگا نا، مفعولن کے وزن پہ بنتا ہے نا وہاں پہ مجرد کے نہیں اندر. نہیں یہاں زبر ہوگی بس. یہاں زبر ہوگی مدخلن مدخلن اس فاعلن طرح سے. مفعول. دیکھیں جب مڈل لیٹر ہوتا ہے نا وہاں پہ چینج ہوتا ہے زبر اور جی زیر یہی میں. تو کہہ ٹھیک رہی ہے. ہوں. جی ہاں ہاں اور یہاں پہ زبر ہوتی ہے نا اس کا جی وزن جی یاد بالکل. رکھیں مدخلن اور مدخلن. مسجدن دو ورڈ یاد رکھ لینا. ایک زبر سے یاد رکھ لیں مکتبن. سب سے پہلے انہوں نے مکتبن بولا تھا. مکتبن مفعلن کے وزن پہ اور مسجدن مفعلن کے وزن پہ ہے. اور یہ ثلاثی مجرد سے بنے ہوئے ہیں. یہ جو بنے ہوئے ہیں یہ مفعول کا وزن ہے اس کے اوپر بنے ہوئے ہیں. فاعل کا بھی نہیں اسم المفعول کا وزن. میں نے جو مفعول کا وزن بتایا تھا ثلاثی مجرد کے اندر، تو وہ صحیح نہیں ہے مفعول ہے. کسی کی وہ کال تو آ آپ رہی نے ہے. نہیں اسم المفعول مزید فی پڑھے ہم. آپ اسم المفعول ثلاثی مجرد میں جا رہی ہیں. جی جی میں بتا رہی تھی، بس صرف کہ فرق بتا رہی تھی میں اس کا، کہ اس میں شروع میں دمہ آتا ہے، اس میں شروع میں زبر آتا ہے، اور جو ہے نا اس میں آئین کلمے کے اوپر فتحہ آتا ہے، اور اگر یہ مجرد کا ہو تو یہاں پہ دمہ آئے گا. ایسا ڈفرینس اس کا بتا رہی تھی میں. نہیں اسم المفعول سے تو بنتا ہی نہیں نا. مفعول ان کے وزن پہ تو بنتا ہی نہیں نا ظرف. اچھا ثلاثی مجرد سے وہ بنتا ہے مفعلن یا مفعلن کے وزن پہ. مفعولن کے وزن پہ نہیں بنتا. وہاں پہ نہیں بنانا. ثلاثی مجرد میں بنتا ہے. ثلاثی مزید میں آپ جو مفعول کا وزن ہوگا نا مفعول کا وزن کیا ہوتا ہے مفعلن. تو اس جی پہ جی آپ بالکل. اپنا ظرف بنائیں گے یعنی دونوں سیم ہوں جی گے. اس وزن پہ جی مت بالکل. بنائیے گا. یہ جو وزن ہے مفعول کے وزن پہ نہیں بنانا. جی جی صحیح. اس ثلاثی مجرد آپ نے مفعلن اور مفعلن کے وزن پہ بنانا. مفعول کے وزن پہ نہیں بنانا. وہ تو اسم الفاعل اور اسم المفعول ہے نا اس کا وزن ہے. وہ ظرف کا تھوڑی وزن ہے جی وہ. تو بس چلے اچھا آپ نے دیکھ لیا اس کو بھی. میم کی پیش اور زبر ثلاثی مجرد اور مزید فی کے ظرف ہونے کا پتہ دیتی ہے. ثلاثی مجرد اور مزید فی کے اسم ظرف ہونے کا پتہ کیا دیتی ہے؟ میم کی پیش میم کا اور میم زبر کی اور زبر. ہاں میم کی زبر ثلاثی مجرد کے لیے ہوتی ہے اور میم کی پیش جو ان ہوتی کی ہے پیش ثلاثی مزید کے لیے. مزید ہوتی ہے. یہی تو فرق ہے. باقی کوئی جی فرق نہیں ہے. فرق نہیں وہاں ہے. بھی صحیح. زبر اور زیر آ رہی ہے یہاں بھی زبر اور زیر آ رہی ہے. یہاں پہ زیر نہیں آئے گی کیونکہ زیر تو اسم الفاعل کا وزن بن جاتا ہے نا. جی بالکل. اگر ہم منزلن کریں گے تو وہ تو اسم الفاعل کا وزن بن جائے گا مفعول کا تو نہیں بنے گا. تو جو اسم الظرف آتا ہے وہ مفعول کے وزن پہ آتا ہے زبر والے پہ آتا ہے مفعلن کے وزن پہ آتا ہے. اب اس کا وزن دیکھ لیں. مفعول کا اسم الظرف کا ثلاثی مزید سے یہ ہے اور ثلاثی مجرد سے کیا ہے میم کے اوپر زبر سے ہے مخرجن. ہاں مخرجن یا مخرجن زبر سے. ٹھیک ہے. تو جی یہی بتا رہے ہیں. باقی ظرف اور اسم ظرف کا فرق ابھی آ رہا ہے.
یہ میں نے شروع میں بتا دیا، اب اس کو پڑھ لیں. ظرف اور اسم الظرف میں فرق. ظرف صرف جگہ یا وقت کو ظاہر کرتا ہے، مثلا فوقا، تحت، عند، لیلاً، نہاراً، صبحاً وغیرہ، جبکہ اسم الظرف جگہ یا وقت کے ساتھ کام کے کرنے یا ہونے کا مفہوم بھی دیتا ہے. ظرف حالت نصب میں استعمال ہوتا ہے، جبکہ اسم الظرف حسب موقع حالت رفع، نصب یا جر میں استعمال ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، یہ تو کیا ہے، صرف ظرف کے طور پہ استعمال ہوں گے. اگر یہ پیچھے فعل ہوگا تو فعل کے ساتھ یہ مفعول فیہ بن جائیں گے. ٹھیک ہے، جملہ فعلیہ میں پتہ ہی ہے مفعول فیہ کیا ہوتا ہے، وہ ظرف ہی ہوتے ہیں. کام کس جگہ پہ ہوا یا کس وقت ہوا، وہ مفعول فیہ زبر کے ساتھ بن جاتے ہیں. ٹھیک ہے، ہمیشہ زبر کے ساتھ ہی آئیں گے تو بنیں گے، زیر کے ساتھ، پیش کے ساتھ نہیں بنیں گے. اس کے بعد جو ہوتا ہے آپ کا اسم ظرف خاص وزن پہ ہوتا ہے، وہ تینوں حالتوں میں آ سکتا ہے، رفع، نصب، جر، تینوں حالتوں میں استعمال ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، ظرف یہ دوسری بات ہے نا، ظرف جو ہوتا ہے یہ ظرف ہے. ٹھیک ہے، حالت نصب میں استعمال ہوتا ہے، جبکہ اسم الظرف جو ہوتا ہے حسب موقع تینوں حالتوں میں. اوپر کیا بات کی ہے، ظرف صرف جگہ یا وقت کو ظاہر کرنے کے لیے ہوتا ہے. ٹھیک ہے، جبکہ اسم الظرف جگہ یا وقت کے ساتھ کام کے کرنے یا کام ہونے کا کرنے مفہوم بھی ہونے دیتا کا ہے. مفہوم بھی دیتا ہے. اسم الظرف جو وزن پہ آتا ہے. ٹھیک ہے، تو اب اس میں جی. آپ کیسے نکالیں گے، فرض کریں اسم الظرف جو ہے آپ کا وہ اگر مزید فی سے آ رہا ہے یا اس سے آ رہا ہے، ثلاثی مجرد سے آ رہا ہے، تو وہ تو میم مسجد کے دمہ سجدہ کرنے کی جگہ مفہوم دے رہا ہے نا. جی. ہاں، کام کے ہونے کا بھی مفہوم دیتا ہے. جگہ اور وقت کا تو دیتا ہی ہے کہ یہ جگہ ہے، لیکن ساتھ کام کا بھی، سجدہ کرنے کی جگہ، سونے کی جبکہ جگہ. فوقا اور تحتا جو ہے صرف اوپر، نیچے، ہاں، پاس، بس وہ اتنا، اس میں وہ وہ صرف، نہیں آ رہا ہاں نا. وہ اسی جی، طرح جگہ اور سے ٹائم. ہوتے ہیں. ٹھیک ہے نا. اچھا، اس کے بعد کیا ہے، یہاں پہ دیکھ لیں یہ والا مساجد المسلمین. ایگزامپل جو ہے، ہاں، مساجد المسلمین حالت رفع کے اندر ہے یہ، مسلمانوں کی مسجد. قد علم کل اناس مشربہم، قد تحقیق، علما جان لیا، کلو سب، اناسن لوگوں نے، مشربہم اپنے پینے کی جگہ، پینے کی جگہ، اپنا گھاٹ. مشرب جو ہے نا اپنا. پانی پینے کی جگہ. جی، یہ مشرب آگے مفعل کے بدن میں. شریبہ یشربو ثلاثی مجرد سے بنا ہوا ہے نا، شریبہ جی یشربو بالکل. سے کون سا باب ہے، شریبہ سمیہ سے، یہ بات. جی. اس سے آپ کا مشربن بنا ہے. ٹھیک ہے، پانی پینے کی جگہ. صحیح ہے، تو یہ آپ کا کیا ہے، اسم الظرف ہے. یہ اس میں اسم ظرف میم سے بھی آتے ہیں، ان کو مصدر میمی بھی کہتے ہیں. جو میم سے آتے ہیں ان کو مصدر میمی کہتے ہیں کہ میم سے آ رہے، ورنہ میم کے بغیر بھی آتے ہیں. اچھا، سلام. سلام ہی حتی مطلع الفجر. اب یہ ہے کہ سلامتی ہے یہاں تک کہ مطلع الفجر. مطلع الفجر، مطلب تو اس میں سے کون سے شروع اسم ہو جائے. ظرف ہے؟ ہاں، اس میں کون سے اسم مطلع ظرف ہے؟ مطلع ہے نا. جگہ ہے نا، طلوع ہونے کی جگہ جی. یا وقت. وقت وقت اور وزن بھی وہی آ رہا ہے، یہاں مطلع. پہ ہاں، یہ اسم آپ کو دیکھنا ہے یہ کیا بن رہا ہے. تو یہ اسم ظرف، اسم ظرف تو ہے ہی لیکن ظرف زمان ہے، اسم ظرف زمان، کیونکہ ہمیں کیا بتایا جا رہا ہے، جگہ، وقت بتایا جا رہا ہے، فجر کے طلوع ہونے کا وقت. ٹھیک ہے نا، اور یہ زمان ہے. اور اگر مکان، بعض دفعہ دونوں کا معنی دے رہا ہوتا ہے، دونوں کا بھی دے رہا ہوتا ہے. تو اگر ہم اس کو کہیں کہ طلوع ہونے کی جگہ، تو وہ یہاں پہ ساؤنڈ نہیں کرتا، کیونکہ یہاں وقت کا بتایا جا رہا ہے، فجر کے وقت. اگر جگہ کے لیے کہیں تو بن سکتا ہے. ویسے تو مطلب طلوع ہونے کی جگہ بھی ہو سکتا ہے نا، لیکن چونکہ انہوں نے یہ لگا دیا نا ساتھ فجر، تو فجر کا وقت ہو جائے گا. سلامتی ہے اس میں اس میں حتی
सलामती है वो हत्ता यहाँ तक कि फजर तुलू हो यहाँ जाए। तक कि फजर शुरू हो जाए। हाँ, फजर तुलू हो जाए यानी उसका टाइम बताया जा रहा। ठीक है, समझ आ गया। तो आपका यहाँ मफाइलू के वजन पे जमा आई है। उनासिन जो है ये आपका कौन सा वजन, ये कुल्लू उनासिन, ये तो हर अलग बात है, हमारा तो ये इससे मामला है ना। ठीक है, मामला हमारा मशरब से है, मफअल के वजन पे है, बाप समिया से है, शरीबा यशरब, और उसके मुजारे से बना, यानी ये मुजारे से ही बनता है। आपने देखा, नोट किया आपने, मुजारे हाँ तो इन्होंने बताया है चाहे ना कि आप माजी जो हो, है वो, हाँ, चाहे हाँ कि सुलासी उसके मुजरद वजन हो, पे। चाहे मजीद फी हो, आपका ये मुजारे से ही बनेगा। और मजीद फी में तो बहुत ही आसान है, वो तो आपका एक ही वजन पे बनना है बस। ठीक है, किस वजन पे? मुफ़अलुन के वजन पे। ये होता है इस्मुल मफूल का वजन, इस्मुल मफूल का वजन, मफूल का नहीं, इस्मुल मफूल का वजन। जैसे सुलासी मुजरद में इस्मुल मफूल और इस्मुल फाइल का वजन है ना, फाइलुन और मफूलुन। इसी तरह मुजारे में इस्मुल मफूल का वजन है और इस्मुल फाइल का भी वजन है। इस्मुल फाइल का वजन मजीद फी में मुफ़इलुन है और मफूल का मुफ़अलुन है। तो ये किससे बनता है? ज़र्फ मुफ़अलुन के वजन पे बनता है। मजहूल से कभी नहीं बनेगा, क्योंकि मजहूल का तो मफूल होता ही नहीं ना। सॉरी, मजहूल का कह रही हूँ, वो जो आपका दूसरा होता है ना, एक फेल होता है मुजरद। लाजिम, लाजिम लाजिम, मुजरद नहीं, लाजिम। लाजिम से, लाजिम का चूंकि मफूल नहीं होता तो इसलिए उससे फिर बनता ही नहीं है ज़र्फ, इसमें ज़र्फ उससे नहीं बनता, क्योंकि उसका मफूल ही नहीं होता, मफूल का वजन ही नहीं होता। बहुत खामोशी है आज, क्या बात है, कोई बोल नहीं रहा दो लोगों के अलावा। समझ आई है बात की नहीं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी मैम। बाकी बाकी लोग, रोजिया किधर है? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। समझ आया? आसान टॉपिक था, मुश्किल नहीं था। कुछ सोचने, कोई क्वेश्चन है तो दे दे। करने मजाक कर देते हैं। तो मैम जब इसको दोबारा रीड करूंगी तो फिर क्लियर हो जाएंगी चीजें। आपने पहले रीड नहीं किया, आने से पहले आज टाइम नहीं नहीं मिला? आज नहीं कर सकी थी। इसलिए नहीं, इसलिए आप चुप बैठी हैं। हाँ जी। इसलिए आप चुप बैठी, मुझे पता चल जाता है। वो बस अभी तो अच्छा, उड़ रहा है सामने सारे वजन। एक दो दफा पढ़ूंगी तो फिर क्लियर होगा। नहीं, बहुत ही आसान है। पहली दफा सर से गुजरता है, दूसरी बार सुनेंगे तो कुछ ना कुछ अंदर जाएगा, ठीक है, तीसरी बार समझ आ जाएगा। जी तो कुछ नहीं है, आपको बस ये पता होना चाहिए कि ज़र्फ और इस्म ज़र्फ में फर्क है, फाइल और इस्म फाइल में, इस्मुल फाइल में फर्क है, मफूल और इस्मुल मफूल में। अगर ये तीन चीजें आपके पास क्लियर है ना, जी इसी तरह ज़र्फ और इस्म ज़र्फ में फर्क है, तो ये क्लियर है अगर बातें, तो फिर ये चीजें भी क्लियर हो जाएंगी। अगर वही क्लियर नहीं है तो फिर वो मुश्किल हो जाता है। तो पहले तो वो कॉन्सेप्ट क्लियर करें ना कि फाइल क्या होता है और इस्मुल फाइल क्या होता है। वो इन्होंने शुरू में बता दिया ना कि फाइल क्या होता है, इस्मुल फाइल, और दोनों से ही आता है। मजीद फी से भी इस्मुल फाइल आता है, इस्मुल मफूल आता है, और सुलासी मुजरद से भी आता है। दोनों के अलग अलग वजन है। सुलासी मुजरद से जब इस्मुल फाइल और मफूल बनाते हैं तो फाइलुन और मफूलुन के वजन पे बनाते हैं, और यहाँ पे जब बनाते हैं तो मुफ़इलुन और मुफ़अलुन के वजन पे बनाते हैं। ठीक है, जी इसी तरह इस्मुल ज़र्फ भी है। ज़र्फ तो किसी वजन पे होता ही नहीं है, आपने देखा है, और भी तो कोई एक है ही नहीं, कुछ भी बन जाता है ज़र्फ। ठीक है, आपने देखे होंगे यहाँ पे ऊपर लिखे हुए थे, किसी भी वजन पे बन रहे हैं ना, वो ज़र्फ बता रहे थे यहाँ पे। यहाँ पे उन्होंने बताए हैं, कुछ थोड़े से बताए थे इन्होंने। ये ज़र्फ और इस्म ज़र्फ, ज़र्फ में फर्क में बताया मैम। हाँ, फर्क में बताया है ना। जी तो वो जो होते हैं, जो, हाँ, जो ज़र्फ होते हैं उनका कोई वजन नहीं होता। कबला, बादा, तहता, बहुत सारे हैं अनगिनत, यौमा, लैला, ये जो भी इन्होंने बताए थे ना, वो थे ज़र्फ। लेकिन जब खास वजन पे आ जाए, मजीद फी में हो या उसमें सुलासी मुजरद में खास वजन पे आ जाए, और वजन तो इतना आसान है, ठीक है, वजन कितना आसान है, मफ़अलुन और मफ़इलुन, ये सुलासी मुजरद का वजन है, मफ़अलुन। और यहीं पे याद कर लें,
मफइलुन। मफअलतुन का थोड़ा सा बताइएगा, मतलब ये मफअलतुन से लगता है कि ये मोनस के लिए है। वैसे तो ये सारे नहीं, वर्ड्स मोनस के हैं ना, लेकिन ये कि इसमें यही बताया गया है कि जो लफ्ज ज्यादा यूज हो फ्रीक्वेंट उसके लिए। हाँ हाँ बिल्कुल सही है। तो ये दो वजन हो गए ना आपके मफअलुन। इस जी वजन पे जो भी आएगा ना वो या तो ज़र्फ़ ज़मान होगा या मकान होगा, ठीक है। ठीक। मस्जिद जगह है, ठीक है। अच्छा, अब वो बता रहे हैं कि गोल का मफअलतुन, कि वैसे तो वजन लगता है ना कि ये आपका मोनस का वजन है, लेकिन मोनस ये जी। मोनस का वजन नहीं है। मदरसा, मदरसे का कोई मुजक्कर तो होता ही नहीं ना। हाँ, हम्म। मुदरिस का हो सकता है, मुदरिसतुन का हो सकता है, वो मुजक्कर मुअन्नस होते हैं। ये तो है ही मुअन्नस, ये तो है ही या गोल ता के साथ है ना ये। तो ये अब ये ऐसे अल्फाज हैं जो कि मफअलतुन के वजन पे आ रहे हैं, और ये बहुत ज्यादा, ये ऐसी जगहें हैं, ये सब जगहें हैं। इसमें आपका वो नहीं आ रहा, जमान नहीं आता। मफअलतुन में आपका सिर्फ सिर्फ ज़र्फ़ मकान आता है, जमान नहीं आता, जी ठीक है। अब ठीक। वो सर्फे जमान जो है वो नहीं आता, तो सारी जगहें हैं ये। हम्म। और जो ये वो जगहें जो बहुत ज्यादा यूज होती हैं। ये तबात का आपको पता लगा, तबात क्या होती है? जहाँ पे पब्लिशिंग वगैरह। प्रिंटिंग प्रेस जो होते हैं, जहाँ पे अखबार वगैरह छपते हैं और सब, जी। है ना। अब तो बहुत कुछ किताबें छपती हैं, तबा से, है ना। फिर बाकी खेती बाड़ी, किसान वर्ग अपने खेत में ही होता है, वहां जी। पे काम करता है, जिसका, है ना, मज़ारे जो होते हैं। मकबरा तुम, ये भी जगह है, मकबरा। अब मकबरों पे देखें तो हर वक्त लाइनें लगी हैं लोगों की। इतनी भीड़ मेरे ख्याल में मस्जिदों में नहीं होती, इतनी मकबरों पे होती है। फिर लाइब्रेरी में भी देख लें, स्टूडेंट भरे होते हैं, पढ़े होते हैं बैठ के। जिसको कोई काम नहीं होता ना, वो भी रिटायर्ड पर्सन मैंने देखे हैं, सुबह सुबह जा रहे होते हैं लाइब्रेरी, कॉफी लेते हैं और वहां बैठ जाते हैं, अखबार भी पढ़ते हैं, बस अपना टाइम पास करते हैं, अपने दोस्तों से भी मिलते हैं। तो ये भी ऐसी जगह है जो एक मीटिंग प्लेस होता है, लाइब्रेरी भी। तो यहाँ पे किचन भी आ बाकी सकता है ना, मतबख खातून आ सकता है बाजी। मतबख, हाँ मतबख, मतबख होता ही कि वो है, मतबख तो होता ही है, लेकिन वो अगर उसको आप इस वजन पे लाएंगी तो फिर जाहिर है वो बहुत ज्यादा जगह यूज होने वाली है औरतों के लिए। वो तो किचन में ही होती है हर वक्त। तो बस ये आप ज़हन में रख लें कि मफ़अलतुन पे अगर कोई वजन आता है कुरान में, तो वो क्या होगा? वो एक ऐसी प्लेस होगी जो बहुत ज्यादा यूज होती है, ठीक। मफ़अलतुन। बाजी, लेकिन एक, जी बोलिए। मिफ़आलुन जो है अगर उसमें हरफे इल्लत हो तो उस वजन पे आ रहा। मीकादुन जो आप नहीं, एग्जाम्पल, हरफिलत जरूर नहीं, मेराब उनमें तो कोई हरफिलत नहीं ना, मेराब में कहाँ है हरफिलत? मेहराबुन। इस वजन पे आपका कोई भी आएगा, मिफालुन के वजन पे, ओके, हाँ। मेराबुन, अच्छा, मिफालुन। मिफालुन कौन सा वजन होता है आपको पता है? मिफालुन, मिफ़आलुन। मिफालुन वजन है आपका, ये जगह जर्फ का वजन है, ठीक है। मेराबुन, ये भी सारी जगहें ही है मेराबुन। ये देखें आप, ये मसाजिद, मनाजिर, मकातिब, है ना, मदारिस, मजालिस, ये भी मशारिक, मगारिब, निकलने की जगह, तुलू होने की जगह, डूबने की जगह, मसाने। तो ये भी आपके क्या है? ये भी आपके ज्यादा इस वजन पे आ रहे हैं। तो इसम ज़र्फ ख्वाह मफ़अलुन के वजन पर आए या मह के वजन पर या मफ़अलतुन के वजन पर, उसकी जो जमा मुकस्सर बनती है मफ़ाइलु मसाजिदु के वजन पर बनती है। और ये इसके ऊपर पेशी आती है। जमा मुकस्सर की मैंने आपको 4 वजन बताए हुए हैं, उनमें से एक वजन जो मफ़ाइलु है उस पे आपका इस्म ज़र्फ बनेगा। ठीक। और भी चीजें बनती हैं, लेकिन इस्म ज़र्फ ज्यादा बनते हैं। एक तो मफ़ाइलु है, एक मफ़ाइलु है, और एक क्या है? दो और है जो हमजा के साथ आते हैं। अफ अल्लाह, सऊदाऊ का क्या वजन होता है? सऊदा, फुलाऊ है ना फोला बाजी? फोलाऊ फुलाऊ। फोलाऊ। हाँ, और एक तो होगा फलाऊ, सऊदा, फलाऊ होता है, फलाऊ नहीं होता, फलाऊ। इसकी इसलिए मैं मिसाल याद करवा रही हूँ ना, ताकि आपको वजन भी याद रहे। आप फलाऊ बोलेंगी तो गलत बोल देंगी। सऊदाऊ, सऊदा क्या होता है? सऊदाऊ,
अफअला। कलर के नाम जितने भी होंगे ना वो इसी पे हमराऊ इसी वजन पे आएंगे, फालाऊ के वजन पे आएंगे। ठीक है, तो एक तो ये होता है, दूसरा हमजा के साथ शुरू होता है अफइला, इसमें भी यही इसकी भी मिसाल ही याद रखें वरना वजन नहीं याद होते। इन दोनों में हमजा आता है और ये गैर मुनसरिफ वजन है और ये जमा मुकस्सर के वजन है। ठीक है, अफइलाऊ। अब इसका मुझे बताएं, कोई लफ्ज बताएं अफइलाऊ। जब तक मिसाल याद नहीं रखेंगे ना ये वजन भूल जाते हैं। अग्नियाऊ, अग्नियाऊ और अस्दिकाऊ, अस्दिकाऊ, सदीकुन सदीकाऊ, और बहुत ज्यादा बनते हैं अफइलाऊ। बहरहाल ये जबर के साथ है, जेर के साथ नहीं है, पेश के साथ भी नहीं है। अफइलाऊ और फ़अलाऊ बहुत मुंह से आराम से निकलता है लेकिन फ़अलाऊ का वजन नहीं है, ये फ़अलाऊ का वजन है। और ये अफइला, दोनों पे जबर आ रही है। ये चार वजन इनमें से एक जो है उस पे आपके क्या बनते हैं, मसाजिद। मसाजिद जो है वो ज़र्फ है ना, इस्मुल ज़र्फ है ना, वजन पे आ रहा है मफाइलों के वजन पे, तो इस्मुल ज़र्फ कहेंगे, ज़र्फ नहीं कहेंगे। मस्जिद जो है जो वाहिद है वो भी आपका इसमें इस्मुल ज़र्फ है, ज़र्फ मकान है। मनाजिर, मकातिब, बेशुमार होंगे, डिक्शनरी में जाए भरी पड़ी अल्फाज। मदारिस, मदरसा की जमा मदारिस, ये सब जमा हैं। मजालिस, मशरिक, मशारिक, मस्कन, मस्कन भी कह सकते हैं आप। मस्कन असल में जबर के साथ है, मगरिब होता है जेर के साथ, तो वो आपका वजन मफअलुन भी हो सकता है, मफइलुन भी हो सकता है, लेकिन जब जमा बनेगी तो उनकी जमा मफाइलों के वजन पे बनेगी। और जो बहुत ज्यादा यूज होती है उनमें आपका क्या है, गोलता आ जाती है। सही है, आज इतने ही रहने देते हैं, मेरे ख्याल में काफी आप लोगों के लिए। इसी को हजम कर लें, दोनों में फर्क और उनके वजन। इसमें ज़र्फ को तो ज्यादा करने की जरूरत नहीं है, इसम ज़र्फ को तो ज्यादा याद करने की जरूरत नहीं है, वो तो आप देखते ही रहते हैं, उनका कोई वजन नहीं है। ये जो वजन वाले ना, इनके आपने मेनली 3 वजन याद करने हैं, एक मफअलुन और मफइलुन। और वजन भी क्या याद करने हैं, आप इसको जब आप पढ़े ना कहीं तो आप पहचान लेके चाहिए इसमें ज़र्फ है, क्योंकि वो टाइम उसकी जगह देगा, या तो टाइम का मीनिंग देगा या जगह की मीनिंग देगा, और फिर वजन खुद ही बना लेना। जैसे मशरिक है, अब मशरिक क्या है, इसमें ज़र्फ है, ठीक है, और ये क्या है, मशरिक जो है, अब इसके 2 मीनिंग आते हैं। मशरिक होता है एक तो इशराक का टाइम, और एक होता है मशरिक जहां से सूरज तुलू होता है ना, वो जगह। इसी तरह मगरिब का टाइम और मगरिब का जहाँ पे गुरूब होता है सूरज, वो जगह। और कौन सा होता है मशरिक मगरिब के अलावा, इस तरह का कुछ और है? 2 ही टाइम होते हैं ना मशरिक, नहीं शुमाल जनूब, यानी जगह भी हो सकती है और ये भी हो सकती है। नहीं, शुमाल जनूब नहीं होंगे इसमें ये वजन, शुमाल जनूब का वजन ही नहीं आ रहा है इसमें, ठीक है, तो इसमें यही आएगा मशरिक और मगरिब, मस्जिद, मर्जे। अब मर्जे क्या होता है, मर्जे ये होता है ये कि रुजू करने, हाँ लौटने की। जैसे जब मैं जमीर का मर्जे बोलती हूँ ना, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट लफ्ज उस लिहाज से कि जमीर किधर लौट रही है। जमीर हमेशा पीछे की तरफ जाती है, जब भी जमीर आएगी पीछे जाएगी, यानी उसके लौटने की जगह क्या है, पीछे कोई नाउन होगा ना उसकी तरफ लौटती होगी। तो जब भी जमीर आए उसका मर्जा देखें। और मंजिल जेर के साथ आ रहा है, नाजिल होने की जगह, उतरने की जगह, गेट डाउन होने की जगह, मंजिल। यानी मंजिल क्या होती है, जहां पे आपने रुकना होता है जाके, जैसे आपका घर है, बिल्डिंग को भी मंजिल कहते हैं ना, ठीक है। तो ये आपका क्या होता है, आपका वहां पे स्टे करने की जगह होती है ना। फिर मजलिस होती है बैठने की जगह। अब ये तो जेर से आ गए ना सारे, मर्जे और ये सब, ये तो मफइलुन के वजन पे आ गए। अब ये जो है ये सारे मफअलुन के वजन पे हैं, मक्तबुन। और ये किस बाब से आते हैं,
یہ کس باب سے آتے ہیں؟ یہ اوپر والے جو ہوتے ہیں یہ جو ہیں صرف آپ کا باب حاسبہ اور باب داربہ سے آئیں گے، ضربہ سے جن کے مضارع میں زیر آتی ہے، اور یہ جو ہے جن کے مضارع میں زبر آ رہی ہوتی ہے، زبر یا یا پھر پیش آ پیش، یہ زبر یا پیش آ نصرہ رہی ہوتی سے، ہے۔ نصرہ اگر آپ فتح اگر فتح ہاں سمیع، بالکل، باقی 4 ابواب لے لینا، فتح بھی لے لیں، سمیہ بھی لے، اور سمیہ تو نکل گیا، ضربہ، ایک فتح لے لیں، ایک آپ کا سمیع نصرہ نہیں لے نکلا لیں، اور باقی سمیہ بھی لیں، کرما بھی لے لیں، کروما بھی کرما میں کرما وہ ہوتا ہے، اس سے بنتا تو نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ لے لیں اس کو بھی، اگر کہیں آتا ہے تو ٹھیک ہے، کیونکہ 2 کو نکال دیا نا ہم نے، تو پیچھے 4 رہ گئے، تو کام کو ختم کریں گے۔ 2 یہ والے ہو گئے زیر والے، جن کے مضارع میں زیر آتی ہے، ان سے آپ کا مفعول وزن بنے گا، اور یہ اس پہ جتنے لفظ مفعول کے وزن پہ آئیں گے وہ آپ کے ان 2 ابواب سے ہوں گے، اور جن پہ زبر آئے گی وہ ان 4 ابواب سے ہوں گے۔ اب دیکھیں ڈفرینٹ ابواب سے بن رہے ہوں گے نا، کتبہ یکتبو ہوتا ہے نا، نصرہ سے بن رہا ہے نا، جی کیسے بن رہا ہے؟ بنانے کا طریقہ تو آپ کو میں نے بتا دیا، جی یکتبو کو کتبہ یکتبو، تو یا یکتب، علامت مضارع ہٹا کے میم اور آخر میں 2 پیش لگائیں گے، لیکن جی آپ نے بیچ میں مڈل میں زبر بھی دینی ہے، جی مڈل میں پیش نہیں عین رکھنی، کلمہ کا پیش ہٹا کے زبر دے دیں عین گے، کلمے پہ یا تو زیر آئے گی یا زبر آئے گی، جی یہ ضرور یاد رکھنا ہے۔ مزید فی میں تو زبر ہی آئے گی، ٹھیک ہے، اس میں دونوں میں آ سکتی ہیں، اس کی 2 وزن ہیں، یہ 2 مین وزن یاد رکھیں، ٹھیک ہے، باقی جو ہے اتنا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ جب آئیں گے دیکھا جائے گا، جیسے مفعول ان کا وزن ہے یا مفعلت ان کا وزن ہے، ضرورت نہیں ہے یاد کرنے کی، کبھی بھی یاد نہ کریں، بس چیز آئے اس کو پہچانے، ٹھیک ہے، وزن خود ہی نکال لیں، ختم بات۔ تو یہ جب بھی آئیں گے مکتبن، اب آپ اس کا وزن نکالیں گے، اچھا بھائی ٹھیک ہے بھائی، کس کا وزن بن رہا ہے؟ مکتبن اور مکتبن، جو مکتبن یہ کس کا وزن ہوتا ہے؟ ظرف کا، اسم ظرف کا وزن ہوتا ہے، منظر، مرقد، تو یہ ظرف آپ کو نظر ہی آ رہے ہیں نا کہ ظرف ہے، یہ مکتب کیا ہے؟ ظرف ہے، ظرف مکان ہے، وہاں بیٹھ کے پڑھا جاتا ہے، ڈیسک ہے، وہ ٹیبل ہے۔ آفس کو بھی تو کہتے ہیں نا، جی آفس کو بھی مکتب کہتے ہیں، آفس کو دفتر نہیں کہتے عربی میں، جی دفتر نوٹ بک کو کہتے ہیں، نوٹ بک جو ہوتی ہے نا، رجسٹر جو ہوتا ہے وہ دفتر کہلاتا ہے عربی میں، ٹھیک ہے، چلیں، جزاکم اللہ خیر کثیرا، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، جزاک اللہ خیر کثیرا باجی۔ السلام علیکم۔ بس اس کو سمجھیے گا تھوڑا بہت، اور زیادہ ٹینشن نہ لیں، ایزی رہیں، ٹھیک ہے، ابھی بہت کچھ پڑھنا ہے، بہت کچھ سمجھنا ہے، یہ چیزیں تو بس آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ یہ اس مشتق میں شامل ہے، جو خاص چیزیں جن وزن پہ، ابھی صفہ کے بارے میں پڑھیں گے تو وہ بھی وزن پہ آتے ہیں، آپ کو پتہ ہے کتنے وزن ہوتے ہیں، غفار اور کتنے وزن ہیں اس کے، تو وہ بھی پڑھنے ہیں ہم نے ابھی، تو اس پہ زیادہ ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں، اپنا کام کریں اور مین چیزوں پہ زیادہ توجہ دیں۔ آپ کو فرق پتہ چل گیا، بس کافی ہے کہ ایک ظرف ہوتا ہے اور ایک اسم ظرف ہوتا ہے، ایک فاعل ہوتا ہے، ایک اسم فاعل ہوتا ہے، ایک مفعول ہوتا ہے، بس یہ کافی ہے آپ لوگ، یہی سمجھنے بڑی بات۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔